अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मियां अकील अफजल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज इस वीडियो में धमाकेदार खबरें शामिल हैं। आज इस व्लॉग में आपको सबसे पहले बताएंगे कि चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा ने एक और सरप्राइज दे दिया। ये सरप्राइज क्या है, इसकी तफसीलात आपके साथ शेयर करूंगा। दूसरी खबर है, अलीमा खान और उज़मा खान जेल चली गई, इसकी तफसीलात भी आपके साथ शेयर की जाएगी। और तीसरी खबर जिस पर हम बात करेंगे वो है आइनी इस्लाहात, जो आइनी अदालतें बनाने जा रही हैं उस पर मज़ीद पेशरफ्त हुई है। वो पेशरफ्त क्या है, उस हवाले से आपको आगाह करूँगा। तो नाज़रीन, इससे पहले कि मैं अपने आज के व्लॉग का बाकायदा आगाज़ करूँ, मेरी आपसे दरख्वास्त है कि फौरी तौर पर यूट्यूब पर जाएँ, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन का बटन प्रेस कर दें ताकि मेरी जानिब से बनाई जाने वाली तमाम वीडियोज़ आप तक फौरी पहुँच सकें। अब नाज़रीन, आज के व्लॉग का बाकायदा आगाज़ करते हैं। सबसे पहले इस खबर के साथ कि अलीमा खान और उज़मा खान, जिन्हें इससे पहले जो है वो डी चौक में मुज़ाहरा करने के पर गिरफ़्तार किया गया था, फिर उसके बाद उनका 1 रोज़ का रिमांड, फिर 3 रोज़ का रिमांड, मजमूई तौर पर 7 रोज़ का रिमांड उनको दिया गया। आज उनके हवाले से कि मुकदमे की समाअत हुई। इस मुकदमे की समाअत जज ताहिर अब्बास सिपरा साहब ने की और प्रोसिक्यूटर राजा नवीद अदालत में पेश हुए। इस मुकदमे की समाअत के दौरान दूसरी जानिब अलीमा खान और उज़मा खान के वकीला भी पेश हुए। सबसे पहले पुलिस की जानिब से या प्रोसिक्यूशन की जानिब से ये इस्तदा की गई कि अलीमा खान और उज़मा खान का मज़ीद 15 रोज़ा रिमांड जारी किया जाए, क्योंकि अलीमा खान और उज़मा खान से धमाका खेज़ मौत बारे तफसीलात जो है वो हासिल करनी है। तो ये इंतहाई अहम समाअत थी। अलीमा खान और उज़मा खान के वकला की जानिब से मौक़िफ़ ये अपनाया गया कि अलीमा खान और उज़मा खान पर जो हुकूमत की जानिब से मुकदमा दर्ज किया गया है वो बिल्कुल बेबुनियाद है। अलीमा खान और उज़मा खान को जिस टाइम गिरफ़्तार किया गया वो नहती थी, उनके हाथ में कुछ भी नहीं था, वो बिल्कुल एहतजाज में शिरकत के लिए वहाँ पर आई थी। इस पर जज साहब ने प्रोसिक्यूशन से इस्तफसार किया कि आपने इससे पहले 7 रोज़ा रिमांड लिया है, अब आप मज़ीद क्या करेंगे? जिस पर प्रोसिक्यूशन के वकील ने कहा कि जनाब, हमें धमाका खेज़ मवाद उनसे रिकवर करना है, कुछ मालूमात हासिल हुई हैं और एक यूएसबी दी गई कि जनाब इस यूएसबी को चलाने की इजाज़त दी जाए, लेकिन अदालत ने उस यूएसबी को चलाने की इजाज़त नहीं दी और अलीमा खान और उज़मा खान को जुडिशल रिमांड पर अडयाला जेल भिजवा दिया गया, इमरान खान के पास ही। इमरान खान भी वहीं पर हैं अडयाला जेल में, बुशरा बीबी भी वहीं पर हैं। अब जो है इसी की नेक्स्ट फर्दर स्टेप ये हुआ कि जब किसी भी मुल्ज़िम को जुडिशल रिमांड भेजा जाता है तो उस पर उसकी ज़मानत की दरख्वास्त दायर करने का एक हक़ पैदा हो जाता है। तो इस पर अलीमा खान और उज़मा खान के वकला की जानिब से आज ही उनकी ज़मानतें की दरख्वास्तें दायर कर दी गई और इन दरख्वास्तों पर अदालत मोअज़्ज़ज़ जज ताहिर अब्बास सिपरा साहब ने इस पर समाअत करनी थी और उन्होंने इसके लिए 19 अक्टूबर को समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया है। दूसरी खबर हम जिस पर बात करेंगे वो खबर ये है कि जनाब, आइनी इस्लाहात कमेटी का इजलास आज हुआ। बड़ा मुख्तसर सा इजलास हुआ, वो बहुत तवील इजलास नहीं हुआ, लेकिन इस इजलास में कुछ पेशरफ्त यूँ हुई कि इसके अंदर एक ज़ैली कमेटी बना दी गई वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ की सरबराही में। ये ज़ैली कमेटी 2 रोज़ के अंदर जो मुख्तलिफ पैकेजेज़ हैं, जो मुख्तलिफ सियासी जमातों की आइनी इस्लाहात की जो सिफारिशात हैं उन पर गौर करेगी और यकजा करके मुश्तरका तौर पर अगर इत्तेफाक राय हो जाता है तो एक आइनी जो है वो तरामीम जो है वो मखसूस कमेटी के अंदर पेश की जाएगी, जो कि अब पीर को इसका दोबारा इजलास होगा। दूसरी जानिब इस कमेटी के इजलास के बाद सबसे अहम बात कामरान मुर्तज़ा साहब, जो कि JUI की जानिब से हैं, उनकी जानिब से कहा गया कि हुकूमत की जानिब से 56 जो तरामीम थी वो दी गई, जबकि हमारी जानिब से 24 नुकात तरामीम के लिए जमा करवा दिए गए हैं। 200 मुकदमात का बताया जा रहा है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में 200 मुकदमात हैं। तो इस पर JUI का मौक़िफ़ ये है कि आज का मौक़िफ़ ये है कि इस पर कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट बनाना जो है वो मुनासिब नहीं होगा, बल्कि एक कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच बना दिया जाए जो कि इन तमाम मुकदमात की समाअत करे। अब इसके बाद तीसरी खबर जिस पर हम बात करेंगे वो खबर इंतहाई अहम है। बात ये है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जब आइनी अदालतों का सिलसिला शुरू हुआ कुछ 16 सितंबर को गालिबन, सबसे पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से लगाव रखने वाले वकला ने, अब वकला का एक ये भी तो मसला है ना
کہ ایک طرف وہ سیاسی بات کرتے ہیں، سیاست کرتے ہیں، الیکشن لڑتے ہیں، سیاسی جماعتوں کے لیے نرم گوشہ رکھتے ہیں، دوسری جانب وہ وکلا بھی ہوتے ہیں۔ اب مختلف بار ایسوسیشن کے ممبران، سینئر ممبران ہیں، بہرحال یہ سارے کے سارے، ان کی جانب سے 16 ستمبر کو سپریم کورٹ آف پاکستان میں ایک درخواست دائر کی گئی، جس میں کوئی 4 سے 5 استدعائیں کی گئی۔ سب سے پہلی استدعا یہ تھی کہ سپریم کورٹ آف پاکستان اس آئین کو، اس مجوزہ ترامیم کو منظوری سے روکے، اور اگر یہ ترامیم کو پارلیمان سے بھی منظوری سے روکا جائے، سینٹ سے بھی روکا جائے، اور اگر یہ یہاں سے منظور ہو جاتی ہیں تو صدر مملکت کو حکم دیا جائے کہ ان ترامیم پر دستخط نہ کیے جائیں۔ اور چوتھی اس میں استدعا کی گئی تھی، وہ یہ کی گئی تھی کہ سپریم کورٹ آف پاکستان ایک ایسا حکم امتناعی جاری کر دے کہ اگر یہ منظور ہو جائیں تو پھر اس پر جو ہے وہ عمل درآمد نہ کیا جائے۔ یہ درخواست بنیادی طور پر وکیل عابد زبیری، جو کہ سپریم کورٹ بار کے سابقہ صدر ہیں، شفقت محمود، شہاب سرکی، اشتیاق احمد خان اور منیر کاکڑ کی جانب سے جمع کروائی گئی۔ اب جب یہ درخواست جمع کروائی گئی تو ویسے عام طور پر جب ہم نے دیکھا ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان یا کوئی بھی عدالت کسی بھی قانون یا آئینی ترمیم کو روکتے نہیں ہیں، تو یہ اپنی نوعیت کی ایک پہلی درخواست تھی۔ اب ایک طرف قاضی صاحب جانے والے ہیں، 25 اکتوبر کو ان کا ڈنر ہو رہا ہے، 24 اکتوبر کو ڈنر ہو رہا ہے، 25 اکتوبر کو فل کورٹ ریفرنس ہو رہا ہے، اور دوسری جانب آئینی ترامیم کی باتیں ہو رہی ہیں کہ جناب 17 یا 18 کو آئینی ترمیم منظور ہو جائے گی، حکومت کے پاس نمبر پورے ہیں، مخصوص کمیٹی کا اجلاس ہو رہا ہے۔ تو ایسے میں کوئی بھی اس بات کی توقع نہیں کر رہا تھا۔ حالانکہ ایک چیز میں آپ کو اور بتا دوں، پشاور ہائی کورٹ اور اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی ان درخواستوں پر سماعت ہو رہی تھی۔ پشاور ہائی کورٹ نے تو لارجر بینچ بنانے کا بھی عندیہ دے دیا تھا، اور ساتھ ساتھ اٹارنی جنرل فار پاکستان کو بھی نوٹس جاری کر دیے تھے، لیکن دوسری جانب جو ہے وہ اب قاضی فائز عیسیٰ کی جانب سے ایک مرتبہ پھر سرپرائز دیا گیا ہے کہ آج اچانک یہ معلومات سامنے آئی کہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ یا سپریم کورٹ آف پاکستان کی جو پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی ہے، اس کی جانب سے جو آئینی ترامیم درخواستیں ہیں اس کو سماعت کے لیے مقرر کر دیا گیا ہے۔ 17 تاریخ کو، یعنی جس دن چھٹیاں ختم ہوں گی اس سے پہلا جو ورکنگ ڈے ہے 17 تاریخ آئندہ ہفتے میں، اس روز اس کی سماعت ہوگی۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ ان درخواستوں پر سماعت کرے گا۔ اب ان درخواستوں پر سماعت کے دوران بینچ میں جسٹس نعیم اختر افغان اور جسٹس شاہد بلال عباسی اس میں شامل ہیں۔ یہ 3 رکنی بینچ ہے۔ دیکھنا یہ ہے کہ اب سپریم کورٹ آف پاکستان میں جب اس درخواست کی سماعت ہوگی تو کیا ہوتا ہے، لیکن عمومی طور پر جو ہم نے دیکھا ہے، میں نے آپ سے بتایا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان ایسے مقدمات میں حکم امتناعی جاری نہیں کرتی۔ دیکھتے ہیں اب جب اس مقدمے کی سماعت ہوگی تو کیا ہوتا ہے، لیکن یہ تھا ایک قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی جانب سے سرپرائز، اور مجھے پورا یقین ہے کہ اس سرپرائز پر ایک مرتبہ پھر یہی وبیلا مچایا جائے گا کہ قاضی صاحب جا رہے ہیں، آئینی ترامیم آ رہی ہے، تو پھر اس مقدمے کو لگانا درست نہیں تھا۔ ایک مرتبہ پھر ٹائمنگ کا مسئلہ اٹھایا جائے گا۔ دیکھتے ہیں فیصلہ کیا کرتی ہے سپریم کورٹ۔ پھر اس پر بحث ہو سکتی ہے کہ اس کو یہ فیصلہ درست ہوا ہے یا غلط ہوا ہے۔ تو ناظرین، یہ تھا آج کا ویلاگ کیسا لگا مجھے اپنے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ چینل کو لائک کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا اور شیئر کرنا بالکل مت بھولیے گا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔